मा साबा में मुसीबतन तो फरमा कसबत ऐदीकुम, ये मजमून कुरान में आता है कि हमारे अपने हाथों पैदा करदा मुसीबतें हैं जो हमने पाल रखी हैं। जी जी। तो इस बारे में मैं समझता हूँ कि फतवे देने की जरूरत, आजकल जो हालात जो है ना वो फतवे ज्यादा दे रहे हैं। मैंने कल ही परसों किसी टीवी पर देख रहा था कि कोई एक मजहूल आदमी जो है वो फतवा दे रहा था कि मेरा ये फतवा है कि इस वक्त हज हराम हो गया है, फलाना इस तरह हो गया है, तुम ये काम करो। तो ये इस किस्म के फतवे अहमद भाई मैं देना नहीं चाहता। मैं जब कोई अमल करना चाहे ना और किसी को समझे कि ये हमारा दीन में बराबर है, मैं बता रहा है, तो फतवे के बगैर भी समझ आ जानी चाहिए। और जो लोग इस तकलीफ में मुब्तला हैं, मसलन बच्चियों वाले हैं, देखो मैं आपके सामने बैठा हूं, मैं खुद बेटियों का बाप हूं, मैं इस अमल से गुजरा हूं, लेकिन मुझे हक ताला ने तौफीक बख्शी अगर, तो मैंने अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जो है बच्चियों की खिदमत की भी। मगर मैं ये समझता हूं कि अगर इस्तिताअत ना होती तो मैं कभी तकल्लुफ से ये काम ना करता। मेरे मुर्शिद गिरामी, हमारे बुजुर्गों के जो पीर हैं, उनके साहबजादे, तो मुझसे पूछा भी हजरत ने कि कितना तुमने बोझ उठा लिया है, या कोई मतलब कर्ज के नीचे आ गए हो किस तरह। तो मैंने अर्ज की हुजूर नहीं, जितना मेरे ताकत थी मैंने उसके मुताबिक किया है और मोहब्बत से किया है। मैं मानो कि अगर खिदमत की तो मोहब्बत से, दिखावे के नियत से बाखुदा मेरा अल्लाह जानता है वो नहीं किया, मोहब्बत से किया। मैं यही बात अर्ज करना चाहता हूं कि जिनको अल्लाह ताला जल्ला शानहू ने दिया है, ठीक है, जी जी। वो उसमें दिखावे के लिए नहीं, नमूदो नुमाइश के लिए नहीं, अपना माहौल देखें, इर्द गिर्द का मुआशरा भी देखें कि लोग बेचारे जो है किस तरह मुसीबतों में शिकार हैं। और एक बड़ा निशान जब आप मुकर्रर कर देते हैं एक इम्तियाज के साथ, तो लोग उसको जो है ना उस निशान हदफ तक पहुंचने के लिए फिर रीस करते हैं, मतलब उसको जो हम पंजाबी में रीस कह देते हैं कि उसमें हिर्स रखते हैं कि हम भी ऐसा करके दिखाएं। उसके लिए ये मसाइल पैदा होते हैं जो सवाल पहले भी आया था। तो हमें जो कुछ बेटियों की अगर खिदमत एक आदमी कर सकते तो खुफिया तौर पर कर दे। सही बात। मैं ये समझता हूं कि वो खुफिया तौर पर ज्यादा खिदमत कर दे। मिसाल अगर वो समझता है कि मेरे पास शोमेंट की क्या माल है, तो शोमेंट जो है या नुमाइश जो है, ये मुआशरे में एक जो है एक अनारकी और एक इंतशार की कैफियत और एक अजीब किस्म का माली जो है ना एक हिजान लोगों के अंदर इतना कि हम भी फिर जायज नजायज तरीके से उसको हासिल करें और फिर उसको खर्च करें, ये चीज पैदा होती है। और शरीयत में ये चीज हरगिज पसंद नहीं है। सही बात। हजरत इस पर आते हैं, हमारे साथ एक कॉलर हैं काफी देर से, मोहम्मद नदीम साहब ग्लासगो से, और हमारे प्रोग्राम के आज के ये आखिरी कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद नदीम साहब। वालेकुम सलाम। जी फरमाइए, क्या सवाल है आपका? मैंने किया था कि एक शख्स है, उसके घर बच्ची हुई है 2 दिन की, तो उसने उसे औरत को फोन पे गुस्से में तलाक 3 दफा कह दी है, तो क्या वो तलाक हो गई है या नहीं हुई? 3 दफा कह दी है? जी जी ठीक है, शुक्रिया, हमारे साथ रहिए। वक्त हुआ तो अब, नहीं तो नेक्स्ट प्रोग्राम में आपके सवाल पर बात करेंगे। बहुत शुक्रिया तशरीफ लाने का। जी हजरत, और वैसे भी इस मामला में हमें आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा की तरफ जाना चाहिए कि साफ ज़ाहिर है ये वो काम है शादी का, निकाह का और इज़्दिवाज के सिलसिला को कायम करने का, जो आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबाए किराम ने, अहले बैत अतहार ने, ये तो उससे भी हमें ये एग्जाम्पल मिलती है कि आका, ये कोई इतनी बड़ी बात होती तो आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इसको फरमाते और अपनी प्यारी बेटी के लिए ऐसा फरमाते। हाँ, बड़ा एहतमाम कर सकते थे। जी जी। क्योंकि हज़रत सईदा खातून जन्नत सरकार की जो शादी हुई है मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम से, जी जी, तो तब सरकार दो आलम अलैहि सल्लम जो एहतमाम चाहते कर सकते थे। जी जी। यानी नबी करीम अलैहिस्सलाम मदनी जिंदगी में जी सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम के पास जो है पहले भी माल की कमी नहीं थी, इस एतबार से कि हज़रत खदीजतुल कुबरा जो है जी जी, तो बहुत ही दौलतमंद थी। जी जी। तो लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम की हयात मुताहरा जो है ना, उससे हमें ये सबक मिलता है कि हुजूर बिल्कुल सादगी को पसंद फरमाते थे। तकल्लुफात सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम पसंद नहीं फरमाते थे, नहायत सादगी पसंद फरमाते थे। आपकी सीरत तैयबा का, सादा जिंदगी का जो उन्वान है ना जी, ये एक बड़ा जली उन्वान है। अगर हम सीरत तैयबा का मुताला करते हैं
تو ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی آسان زندگی تھی، سبحان اور نبی علیہ السلام آسان زندگی کا ہی سب کو حکم بھی فرماتے تھے، یعنی تکلف کو آپ پسند نہیں فرماتے تھے، یہاں تک کہ ملنے جلنے میں یا استقبال کرنے میں یا بار بار اٹھ کے کھڑے ہونے میں بعض لوگوں نے تو نبی علیہ السلام جب منع فرما دیا کہ بار بار اٹھو نہیں اور اس طرح اجمیوں کی طرح کے آداب نہ کرو، بعض لوگوں نے یہ مراد لے لیا کہ اس طرح کا قیام کرنا یا کھڑے ہونا یہ جائز ہی نہیں، یہ بھی غالی لوگوں نے لیا۔ جی جی جائز ضرور ہے، مگر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام تکلفات کو مٹانے کے لیے ایسا کہتے تھے۔ کرتے تھے، صحیح بات۔ اور کوئی حاضر ہوئی حیبت زدہ ہوئی تو سرکار دو عالم علیہ السلام فرماتے ہیں میں تو حضرت آمنہ کا بیٹا ہوں اور میری ماں جو ہے وہ بہت سادہ تھی، بلکہ جو الفاظ وہاں آئے ہیں بندہ آج حیران ہوتا ہے کہ سرکار نے کیسے بولے ہیں جی۔ تو یعنی وہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز زندگی، وہ معاشرت، ہم اس کو بھی نمونہ بنائیں تو یہ سبق ملتا ہے کہ تکلفات نہ کریں اور پھر دکھاوا اس نہ میں کریں۔ ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ جو بات آپ کی سنت مبارک سے ہمیں ملتی ہے، مثلا شادی ہوئی، رخصتی ہوئی، آپ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر تشریف لے کے گئے، پانی پہ دم کیا، دعا پڑھی، چیٹیں، تو یعنی ہم نے اور چیزیں نکال لی، اختراعات بہت ساری ادھر ادھر کی، اور جو اصل فیض والی چیزیں تھیں وہ ہمارے اپنے کلچر میں ہی نہیں آئیں۔ بالکل یعنی اس پہ آپ کیا فرمائیں گے؟ آقا سرور وہی بات ہے نا کہ دیکھیں یعنی ہم نے اس بارے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو لوگ ہیں اکثریت کے ساتھ، ہم خاص طور پر پاکستانی لوگ جو ہیں ہم لوگ، جی جی ہم نے یہ شادی کی رسوم میں جتنے اس میں ایونٹس اور جتنی ایک اس کے مواقع ہم نے بنا لیے ہیں نا، مثلا یہ مہندی کا ہوگا، یہ جناب فلاں میل کا ہوگا، یہ موقع اس کا ہوگا، یعنی ایک شادی کے اندر کچھ 10 شادیاں کر رہے ہیں ہم، جی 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 مواقع جو بنا لیے خرچے کے، جی جی ٹھیک ہے جی۔ یہ اصل میں ہمارے اسلامی کلچر میں، ہندو کلچر سے یہ چیزیں آ گئی ہیں، اور یہ آنا کوئی زیادہ بعید نہیں تھا، کیونکہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، ان ملکوں میں جو لوگ مسلمان ہیں تو ان کا ایک تاریخی تعلق تھا ہندو کلچر سے، تو مشکل نہیں تھا ان کا آ جانا، داخل ہو جانا، لیکن روکنا اور روکتے رہنا اور اپنی معاشرت کو معاشرت نبوی سے ملا کر چیک کرتے رہنا کہ کتنا ہم دور جا رہے ہیں اور ہمیں کتنا ان رسوم کو چھوڑنا چاہیے اور پھر معاشرت نبوی اور سنت نبوی کے قریب آنا چاہیے، اس بھی یعنی چیز کی ضرورت ہے، ایک چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ تو یہاں اب بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسئلہ میں بگاڑ ضرور موجود ہے ہمارے طرز عمل میں، لیکن ہمیں اس پر پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، عملی قدم اٹھانا چاہیے اور ذمہ دار لوگوں کو ایسا قدم اٹھانا چاہیے کہ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے مطابق ہم کر لیں اور پھر اس پر فخر کریں، احساس کمتری نہ کوئی اس میں محسوس کریں۔ کیوں کہ ہمارے آقا کا جو طرز عمل ہے وہ تو سب سے بڑھیا طرز عمل ہے، وہ اللہ کے محبوب ہیں، وہ اللہ